अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और खुशबाश होंगे। तो बस ये सुबह-सुबह उठी हूँ और एज़ यूजुअल काम, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था कि काम तो हम लोगों के ख़त्म नहीं होते। तो बस मैंने सोचा आज ज़रा धूप भी सेकते, थोड़े बहुत ये काम भी करते हैं। अच्छा, मैं थोड़े-थोड़े दिनों बाद ना ये करती होती हूँ, स्टोर रूम से सारी चीज़ें बाहर निकाल के उनको धूप ल लगवाती हूँ। क्या होता है कि मेरी आदत है कि जैसे ही कपड़े धुल के आते हैं तो मैं अलग-अलग करके उनको अलग-अलग जगह पे करके दे देती हूँ। लेकिन आपको पता है कि हेल्पर्स ऐसी होती हैं, आप 100 उनको अलग करके दें, लेकिन वो सारी चीज़ें मिक्स कर ही देती हैं। और पिछले दिनों से मेरी इस्त्री वालियाँ बहुत ज़्यादा चेंज हुई हैं और सबके साथ मुझे यही प्रॉब्लम था कि वो आती थी, चीज़ें मेरी सारी मिक्सअप कर देती थी। मैं सारे जोड़े बना के उनको प्रॉपर देती थी, लेकिन यकीन करें पता नहीं वो क्या करती थी, एक का दुपट्टा दूसरे के साथ, दूसरे का दुपट्टा दूसरे के साथ। मैं ऐसा करती थी कि दुपट्टे में लपेट के कपड़े तो इस तरह एक-एक करके जोड़ा बनाती थी, लेकिन पता नहीं क्यों उनको नहीं समझ आ रही थी। और ख़ैर बड़े सारे मसले मसाइल के बाद फाइनली जी आजकल मेरे पास फिर कोई नहीं है प्रेस वाली, तो मैं खुद ही कर रही हूँ। तो फिर मैंने सोचा मुझे बड़ा ये इस तरह मैं तंग हो रही थी, तो मैंने कहा चलिए चीज़ें सेट करके रख दूँ। तो बस थोड़ी-सी देर लगी, कोई इतनी ज़्यादा देर नहीं लगी। साथ के साथ करने का ये फ़ायदा होता है कि आपका बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो मेरा आज बस इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगा, तो बस चीज़ें मैंने अलग-अलग कर दी हैं। प्रेस मैंने आज नहीं किया, इंशाल्लाह ताला मैं कल से स्टार्ट करूँगी और देखिए क्या होता है। तो बताइएगा आप लोगों में के साथ भी ये प्रॉब्लम होता है? मुझे तो लगता है वैसे ये अक्सर औरतों के साथ ये वाला प्रॉब्लम तो होता ही है। हेल्पर आपको नसीब से अच्छी मिल जाए तो ये आपके अपने नसीब है, वरना सबकी कहानियाँ सेम ही होती है। तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह जो मेरी सफाई वाली ये है या जो मेरी प्रॉपर एक हेल्पर है, वो जो है वो आज 7-8 सालों से मेरे पास है। अल्लाह पाक उसको इसी तरह रखे, वो बड़ी अच्छी है। लेकिन बाकी जितनी भी हेल्पर्स मुझे मिलती हैं बाय लॉन के लिए, जो मैं या छोटे-मोटे और कामों के लिए या प्रेस के लिए रखती हूँ, तो ये मेरे साथ होता है। तो खैर जी ये भी एक कहानी थी, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर देती हूँ, क्योंकि ये वाली कहानी ना मुझे लगता है हर एक के साथ चलती रहती है। और बस यहाँ पे खाना बना रही थी। कल मैंने बिरयानी बनाई है। अच्छा, बिरयानी टू बी ऑनेस्ट इतने मज़े की नहीं बनी। उसके पीछे रीज़न ये था कि लास्ट टाइम मैंने काफ़ी ज़्यादा स्पाइसी कर दी थी, तो उस चक्कर में मैंने मसाला कम डाले, क्योंकि मुझे मैदे का इशू है। तो मैदे का इशू तो एक साइड पे रहा, लेकिन बिरयानी स्पाइसी अच्छी लगती है। तो मेरी बच्चियों को भी उतनी नहीं पसंद आई और मुझे खुद भी नहीं आई। खैर खा ली है हमने, छोड़ी फिर भी नहीं है। लेकिन हाँ, जितनी मज़े की चटपटी, मैं काफ़ी चटपटी बिरयानी बनाती हूँ। तो एक दफ़ा मेरी दोस्त जब आई थी तो उसके बच्चों के लिए मैंने इस तरह की फीकी बिरयानी बनाई थी। कनाडा से वो बच्चे आए थे, लेकिन वही बात है कि उसके बच्चे काफ़ी स्पाइसी खाते हैं। तो उसने भी बाद में मुझे कहा है कि बच्चों ने कि ये आपने नौशी खाला ये क्या किया है, हम तो स्पाइसी खाते हैं। तो तब भी मुझे नहीं अच्छी लगी थी, क्योंकि उनके लिए मैंने स्पेशली किया था और कल भी स्पेशली। तो भई अब मैंने ये सोच लिया है कि बिरयानी का मतलब बिरयानी है। हाँ, ये करेंगे कि अब हम थोड़ी खाया करेंगे, लेकिन बनाऊँगी मैं प्रॉपर स्पाइसी, मज़ा नहीं आता भई। अच्छा जी, तो ख़ैर जी आज फिर मैंने काफ़ी देर सोचा, रात को मैंने चने ना भिगो के रख दे थी दिए थे। चनों का ये होता है कि बॉयल हुए पड़े हुए हों ना, तो अगर कोई डाइट कर रहा हो, ख़ैर मैं तो नहीं कर रही, लेकिन अक्सर लोग करते हैं तो उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहता है। तो मैंने कहा चने बॉयल कर देती हूँ और मेरे हस्बैंड को भी अच्छे लगते हैं ना बॉयल हुए हों। अच्छा, आज आप धूप देखें कितनी अच्छी लग रही है, तो सारे मैंने खिड़कियों के पर्दे हटा के अच्छी तरह घर को धूप लगवाई है। क्योंकि मुझे बड़ा अच्छा लगता है रोशनी का इस तरह अंदर आना ना, सारी रोशन-रोशन घर हो, तो मैं बड़ा, मुझे एक पॉज़िटिविटी का एहसास होता है। तो ख़ैर जी साथ-साथ खाना बन रहा है, साथ-साथ ये भी चल रहा है। मैंने कहा चलो ये भी आपके साथ शेयर कर देती हूँ। अगर आप लोग नहीं करते तो ज़रूर किया करें, क्योंकि जो सूरज की किरणें अंदर तक लगती है ना, तो उससे घर गर्म भी होता है। और आपको पता है कि जरासीम भी, हमारे बड़े बुज़ुर्ग कहते होते हैं कि हर चीज़ को धूप लगवाया करें, तो मैं तो हर एक चीज़ को धूप लगवाती हूँ। अच्छा जी, एक पिछले दिनों मैंने आपके साथ शेयर किया था, एक पेज था, वहाँ से मैंने मंगवाए थे अपनी बच्चियों के लिए डुए कवर और बेडशीट सेट। अच्छा, वो वेलवेट का था, तो वो भी, उसका रिव्यू भी मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो आज ये जो दूसरा मैंने अपने लिए और आवरिश के कमरे के लिए मंगवाया हुआ था, वो के रूम के लिए, तो ये साथ में रज़ाई फिलिंग भी है ना, रज़ाई इसकी।
تو یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں آگے جا کے کہ مجھے کیسا لگا ہے، اور ان کی پرائس بھی میں آپ کو بتا دوں گی۔ اگر آپ لوگ انٹرسٹڈ ہوئے تو آپ لوگوں کو میں کوشش کروں گی کہ اچھی طرح سے انفارمیشن دے سکوں۔ تو خیر جی، ساتھ ساتھ بھوک لگ گئی تو میں نے سوچا چلیں جی امرود کھا لیتے ہیں۔ اور یہاں پہ میں آپ لوگوں کو نیل پینٹ بتا رہی ہوں کہ میرا نیل پینٹ دیکھے کتنا اکھڑا ہوا ہے، لیکن میرا نیل پالش ریموور ختم ہو گیا تھا تو تھوڑا سا میں تنگ ہوئی تھی۔ تو خیر میں کوئی بھی نیل پینٹ 1-2 دن سے زیادہ چھوڑتی نہیں ہوں، میں چینج کر دیتی ہوں۔ تو جی یہاں پہ اوپن ہو رہا ہے ہم لوگوں کا بیڈ شیٹ سیٹ، اور آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو ہی گیا ہوگا کہ میرے گھر میں یہ والا کام جو ہوتا ہے نا، کسی بھی چیز کی ان باکسنگ کرنی ہو تو فیری بی بی حاضر ہوتی ہیں۔ اچھا جی، اس کی جو پرائس تھی، یہ والا جو ہے یہ گولڈن سکن سا، یہ میرے روم کے ساتھ میچ کرتا ہے، اور اس طرح اس کے فلیس کا ہے یہ۔ لیکن اگر آپ کوالٹی وائز پوچھیں نا، اس وقت وہ بھی مجھے اچھا لگا تھا، لیکن یہ بہت ہی اچھا ہے، بہت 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 زیادہ، ٹھیک ہے۔ مہنگا ہے لیکن ون ٹائم انویسٹمنٹ ہے، تو آپ اگر کرنا چاہیں تو ضرور کیجئے گا۔ میں نے ابھی بچھا کے نہیں دیکھا، لیکن ہاتھ میں پکڑنے سے جو فیل آئی ہے اس کا، یہ جو ہے بیڈ شیٹ جو ہے یہ ہے جی فٹڈ جو ہوتی ہے لاسٹک والی، اور اس کا آپ کپڑا دیکھ سکتے ہیں تو فلیس وہ ویلوٹ تھا۔ میں دکھا رہی ہوں، یہ دیکھیں میرے بیڈ کے ساتھ میچ کر رہی ہے، لیکن اس کی جو یہ سافٹنس تھی، اس کی جو ایک شائن تھی، بہت اچھی ہے، مجھے بہت اچھی لگی۔ اور یہ ملا ہے جی مجھے تقریباً یہ والا، کیونکہ سپر کنگ تھا تو یہ مجھے ملا ہے 26,000 کا۔ آپ لوگوں کو لگے گا کاسٹلی، لیکن وہی بات ہے کہ یہ والی ایسی چیز ہے کہ اس کے اوپر ون ٹائم آپ لوگ اگر انویسٹ کریں گے تو آگے آپ کے لیے بڑی آسانی رہے گی۔ اس کے اوپر بعد میں آپ کور چڑھا دیں، کیونکہ وہی بات ہے یہ دھونے والی چیزیں تو ہے نہیں، اور یہ دیکھیں ہاتھ میں پکڑ کے بتا رہی ہوں بہت ہی سافٹ ہے، وہ بھی مجھے اچھا لگا تھا، لیکن اس سے آپ کہہ سکتے 10 ٹائم زیادہ یہ مجھے اچھا لگا ہے۔ اب میں تھوڑی سی آ کے پشمان ہو گئی ہوں کہ مجھے ان بچیوں کے لیے بھی ایسا منگوانا چاہیے، میں منگوا دوں، لیکن ابھی میں نے اس چیز کے اوپر کنٹرول کیا، کیونکہ وہ بھی اچھے خاصے مہنگے تھے، 14,000 کے تھے۔ لیکن اگر میں 10,000 اور ڈالتی تو اچھی چیز مل جانی تھی۔ تو خیر جی، ساتھ میں یہ فری کا بھی گفٹ آیا، تو خیر جی فری کے گفٹ کی تو بات ہی آپ کو پتہ ہے الگ ہوتی ہے، چاہے وہ چھوٹی سی چیز ہو۔ تو یہ میں بتا دیتی ہوں یہ کیا ہے۔ اس میں ایک ہے جی، یہاں پہ فیری اوپن کرے گی، اور اس میں ایک تھا برش چھوٹا سا، اور ایک وہ جو لوفا ہوتا ہے نہانے کا اور پاؤں رگڑنے کا۔ اتنی خاص کوئی چیزیں تھی نہیں، لیکن یہ تھا کہ گفٹ ہوتا ہے فری کی چیز، تو آپ کو پتہ ہے کہ ساری بہت اچھی لگتی ہیں، تو مجھے تو خیر فری والی چیزیں ویسے بھی بہت پسند ہے۔ یہ چھوٹا سا برش، تو یہ میں نے سوچا ولی کو دے دوں گی۔ ولی آپ کو پتہ ہے میرا جو پوتا ہی لگتا ہے اس کو، میں نے کہا اس کے لیے رکھ دوں گی، وہ آتا ہے اس کو برش کرنے کا بڑا شوق ہوتا ہے، اور یہ جی فیری کے روم میں چلا جائے گا۔ تو بس یہ چھوٹا سا ساتھ میں انہوں نے بھیجا ہے تو اچھا لگا مجھے، لیکن 2 سیٹ تھے تو بھئی 2 ہونے چاہیے تھے، تو یہ کمپلین ہے میری ان کے بارے میں۔ تو خیر یہاں پہ میں پیج بھی ٹیگ کر دوں گی اگر آپ لوگ لینا چاہیں، میں نے اپنے پیسوں کا لیا ہے۔ ہاں، یہ جو ڈبل ہے جو کوئین سائز ہے، یہ میرے خیال سے 23,500 یا 23,000 کی رینج میں تھا، تو یہ بھی کافی اچھا ہے۔ یہ میں نے آوو کے روم کے لیے منگوایا ہے۔ اب میرے ہسبینڈ بول رہے ہیں کہ تم دوسری بچیوں کے لیے بھی ایسے منگوا دو، لیکن میرا پلان نہیں ہے ابھی منگوانے کا، کیونکہ بہت زیادہ سردی ہوئی تو 2 مہینے ہوگی۔ اور ایک چیز آ گئی ہے، مطلب ایک ان کے لیے میں نے منگوا دی۔ ایکسپیریمنٹ کبھی کبھی ایسے بھی ہو جاتے ہیں، لیکن اب دیکھیں کیا کرتی ہوں۔ لیکن یہ گرم بہت تھا، تھوڑی دیر میں نے اپنی ٹانگوں پہ ڈال کے رکھا ہے۔ ہاں ہاں ہاں، مزہ آ گیا یقین کریں۔ اور بس تو میں نے کہا چلیے یہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی، اگر آپ لوگ منگوانا چاہیں تو آپ لوگوں کے لیے ہیلپ ہو جائے گی یہاں پہ، کیونکہ میں نے منگوا لیا ہے۔ کلر بھی اچھا ہے، آپ تھوڑا سا ڈارک کلر منگوائیں وہ بھی منگوا سکتے، تھوڑا سا لائٹ منگوائیں، یہ آپ کے اوپر ہے۔ تو بس یہاں پہ یہی چیزیں ہم لوگ دیکھ رہے تھے، اور اس وقت میں ٹانگوں پہ ڈال کے بیٹھی ہوئی ہوں، مجھے بڑا ہی مزہ آیا یقین کریں۔ اب مجھے نہیں پتا کہ آگے جا کے میں پراپر اس کو جب یوز کروں گی تو میرا کیسا ایکسپیرینس ہوتا ہے، ضرور میں شیئر کروں گی۔ تو بس یہاں پہ یہی چیزیں پڑی ہوئی ہیں اور سنبھال رہے ہیں ہم لوگ، اور یہ اس طرح کے روم کی سچویشن ہوتی ہے، جب بھی آپ ان باکسنگ کرتے ہوئے تو آپ کو بڑا مزہ آتا ہے، لیکن بعد میں اس کی یہ صورتحال ہوتی ہے۔ تو بس یہ سمیٹوں گی تو یہ ہوتا ہے جی بیہائنڈ دا سین۔ اور یہاں پہ شیشے میں آپ کو نظر آ رہی ہوں، میں نے کہا چلے دکھا دیتی ہوں۔ تو بس یہ اجازت دیجیے گا، اور یہاں پہ ٹھک
ٹھک ٹھک میرے گھر میں شروع ہو جاتی ہے جیسے وائس اوور کرنے بیٹھی. تو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.